बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, चकवाल से ब्यूरो चीफ राजा शहजाद हमीद की रिपोर्ट के मुताबिक चकवाल के होनहार सपूतों का इस्लामाबाद में बड़े कारनामे। दी अरकम स्कूल्स के इंग्लिश और उर्दू तकरीरी मुकाबलों में पहले पोजीशन हासिल करने वाले चकवाल का नाम रोशन कर दिया। चकवाल के इल्मी और अदबी माहौल का एक और फख्र अंगेज लम्हा। चकवाल शहर से ताल्लुक रखने वाले दो होनहार तालिबे इल्म भाइयों ने इस्लामाबाद में होने वाले दी अरकम स्कूल्स रीजनल तकरीरी मुकाबलों में शानदार कामयाबी हासिल करके न सिर्फ अपने वालिदैन बल्कि पूरे जिला चकवाल का सर फख्र से बुलंद कर दिया। दी अरकम स्कूल्स इस्लामाबाद रीजन के तहत होने वाले इन मुकाबलों में 10 से जायद स्कूलों के तुलबा तुलेबात ने अपनी सलाहियतों का मुजाहिरा किया। सख्त मुकाबले के बाद दी अरकम स्कूल जंग सईदा कैंपस इस्लामाबाद के दो बासलाहियत भाइयों ने सबको पीछे छोड़ते हुए पहली पोजीशनें अपने नाम कर ली। मोहम्मद आहिल अदनान क्लास 7th में इंग्लिश तकरीरी मुकाबले में अपनी फसियाहत व बलोगत, इत्माद और बेहतरीन तलफ्फुज से जजिस के दिल जीत लिए, जबकि इनके छोटे भाई मोहम्मद अयान अदनान क्लास 6 ने उर्दू तकरीरी मुकाबले में शानदार अंदाजे बयान और मुतासिरकिन अदबी इजहार के जरिए सामईन को दाद देने पर मजबूर कर दिया। दोनों तालिबे इल्म फार्मास्यूटिकल कंपनी के मैनेजर अदनान सरदार खान के साहबजादे हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, चिन्योट से एमबी न्यूज के तहसील रिपोर्टर मोहम्मद आतिफ की रिपोर्ट के मुताबिक इंसदादे गदागरी के मौजू पर गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल सैटेलाइट टाउन चिन्योट में सेमिनार का इनेकाद हुआ, जिसमें असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मोहम्मद राशिद ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। उन्होंने आगाही सेक्शन से इजहार करते हुए कहा है कि गदागरी माशराती नासूर है जो कौम की तरक्की में रुकावट बनता है। गदागरी न सिर्फ इज्जत नफ्स को मजरूम करती है और मेहनत की जगह सुस्ती और काहली को फरोग देती है। बच्चों को गदागरी से बचाना और इनके मुस्तकबिल को महफूज बनाने के मुतरादिफ है। तालीम, हुनर और रोजगार ही गदागरी का मौसर हल है। गदागरी का खात्मा सिर्फ हुकूमती नहीं अवामी शऊर से भी मुमकिन है। हेड मिनिस्ट्रेस हिरा सखावत ने महकमा समाजी बहबूद का शुक्रिया अदा किया, जिनके इश्तराक से तुलबात को गदागरी के मनफी पहलुओं बारे आगाही दी गई। मैडम ताहिरा और दीगर उस्ताजा और तुलबात भी मौजूद थी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, लाहौर कैंट रहनुमा मुस्लिम लीग नून मेंबर कौमी असम्बली शुमाइला राना की वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर टिकट होल्डर पीपी 155 नईम शहजाद भट्टी के ऑफिस में आमद। हल्का पीपी 155 में आवाम और ताजर बरादरी को दरपेश मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मजीद जानते हैं एमबी न्यूज के ब्यूरो चीफ लाहौर अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। आओ फिर से संभालो ये मुल्क बचा लो, अल्लाह के फजल से अल्लाह के करम से मुश्किल से निकालो, मुश्किल से निकालो, ये मुल्क बचा लो, ये मुल्क बचा लो। जब लाहौर रहनुमा मुस्लिम लीग नून मेंबर कौमी असम्बली शुमाइला राना की वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड टिकट होल्डर पीपी 155 नईम शहजाद भट्टी के ऑफिस में आमद। हल्का पीपी 155 में अवामी और ताजर बरादरी को दरपेश मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। मेंबर कौमी असम्बली शुमाइला राना की तरफ से हल्का से आने वाले अहबाब और ताजर बरादरी को मुकम्मल तावन की यकीन दहानी करवाई गई। पानी और सीवरेज के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करवाए जाएंगे। उन्होंने कहा हल्का में बहुत जल्द मजीद तरक्याती काम शुरू होंगे। इस मौका पर मेंबर लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड राना जाफर, मियां बाबर अशरफ, राना तनवीर, शहबाज भट्टी, नाजम भट्टी, चौधरी इम्तियाज सिंधु, सदर ताजर बरादरी अफजाल भट्टी, हाजी गफार खोखर, नजाकत अली भट्टी और दीगर भी मौजूद थे। इस मौका पर लीगी रहनुमा नईम शहजाद भट्टी ने गुफ्तगू करते हुए कहा नून लीग अवामी अमंगों की तर्जमान और मुल्की मसाइल व मुश्किलात की तदारक की जामन है, जिसने हर दौर में पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने की जद्दोजहद की और अब भी वफाकी व सूबाई हुकूमत मुल्क को बहरानों से निजात दिलाने की खातर बरसरे पैकार है। मगर पीटीआई अपने मजमूम अज़ाइम की तकमील की खातर हुकूमती इकदामात की अमलदारी की राह में रुकावटें डालने में कोई कसर उठा न रखे हुए हैं। नईम शहजाद भट्टी ने कहा ये मुल्की माशियत को तवाना होता नहीं देख सकते। उनकी अवलीन तरजीही मुल्क को मुआशी बदहाली का शिकार करके अपने सियासी एजेंडा को तकवीयत देना है, मगर उनकी कोई साजिश भी कामयाब नहीं होने दी जाएगी। उन्होंने कहा नून लीग की
قیادت عوام سے کیے گئے تمام وعدوں کو عملی جامہ پہنائے گی اور پاکستان کی ترقی و عوامی خوشحالی یقینی بنا کر دم لے گی۔ نعیم شہزاد بھٹی نے لیگی رہنما ممبر قومی اسمبلی شمائلہ رانا کو دفترانے پر خوش آمدید کہا۔ انہوں نے کہا شمائلہ رانا دن رات عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں ہیں، ہم ان کی مزید ترقی اور بہتری کے لیے دعا گو ہیں۔ کیمرہ مین حمزہ لیاقت کے ساتھ تمیم نقیبی، لاہور۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں چنیوٹ سے ایم بی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس ڈپٹی کمشنر آفس میں منعقد ہوا۔ کنوینئنگ کمیٹی رکن صوبائی اسمبلی سید ذوالفقار علی شاہ نے ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل کے ہمراہ اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں پارلیمنٹریز کے نمائندگان کے علاوہ ایکسین ہائی ویز فیسکیو ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں مختلف محکموں کی ترقیاتی اسکیموں کی پیش رفت و دیگر امور بارے تفصیلی بریفنگ دی گئی اور مناسب ہدایت جاری کی گئی۔ کنوینئر نے ایکسین ہائی ویز کو سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے حوالے سے کام تیز کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں چنیوٹ سے ایم بی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق شہریوں کو ان کی دہلیز پر پولیس سروسز کی فراہمی کو یقینی بنانے کا عمل جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد نے موبائل پولیس اسٹیشن اینڈ لائسنس یونٹ کا افتتاح کر دیا۔ ڈسٹرکٹ آفیسر ٹریفک خرم شہزاد بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے موبائل پولیس اسٹیشن اینڈ لائسنس یونٹ کا معائنہ کیا اور سہولیات کا جائزہ بھی لیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد نے کہا عوامی خدمت کے عزم کے تحت شہریوں کی سہولیات کے لیے پولیس ورک کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے۔ موبائل پولیس اسٹیشنز اینڈ لائسنس یونٹ شہریوں کو ان کی دہلیز پر پولیس سروس فراہم کرے گی۔ موبائل پولیس اسٹیشن سے شہریوں کو ایف آئی آر کے اندراج، ڈرائیونگ لائسنس سمیت خدمت مرکز کی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں چنیوٹ سے ایم بی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق یونائیٹڈ لا کالج چنیوٹ میں نئی تعلیمی سال کے آغاز کے موقع پر تعارفی سیکشن کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور طلباء سے خطاب کیا۔ سیاسی شخصیت میاں شوکت تہمیمی، ڈی ٹی او خرم شہزاد، پرنسپل جناب کالج خان، پرنسپل گورنمنٹ کالج جامعہ آباد ڈاکٹر فیصل جبا، پرنسپل گورنمنٹ کالج پنڈی بھٹیاں ڈاکٹر علی عمران شاہ، پرنسپل ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ جناب کالج سرفراز احمد منیر، سابق صدر بار ملک فتح شیر چودھری وسیم ایڈوکیٹ، صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب رجسٹرار چودھری شاہد محمود بھی شریک ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل نے اپنے خطاب میں قانون کی اہمیت اور اس کے سماجی کردار پر روشنی ڈالی اور کہا کہ ایک مضبوط اور منصفانہ معاشرے کی بنیاد قانون کی پاسداری اور عدلیہ کے احترام پر قائم ہوتی ہے۔ انہوں نے یونائیٹڈ لا کالج کی انتظامیہ کی کوشش کو سراہتے ہوئے کہا کہ چنیوٹ جیسے شہر میں معیاری قانونی تعلیم کا فروغ ایک مثبت اور تاریخی قدم ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں چنیوٹ سے ایم بی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق قومی پنجابی ثقافت کو زندہ رکھنے اور پنجابی ادب کے دل دادا لوگوں کے لیے بہت بڑا قومی پنجابی مشاعرہ چجدبی پروار جنگ کے زیر اہتمام جنگ کی سرزمین پر 15 نومبر رات 7 بجے جناح ہال ضلع کونسل جنگ میں منعقد ہونے جا رہا ہے۔ مشاعرے کی صدارت رائے محمد خان ناصر اور صاحب شام محترمہ نرگس نور ہوں گی۔ چج پروار کے جنرل سیکرٹری عبد الرحمان نے کہا ہے کہ زندہ قومیں اپنی ثقافت اور ثقافتی ورثے کو کبھی نہیں بھولتی۔ جنگ کی عوام کی مادری زبان پنجابی اور عوام اپنی پنجابی ثقافت اور پنجابی ثقافتی ورثے کی حفاظت کرنا خوب جانتی ہے۔ اس قومی پنجابی مشاعرے میں ملک بھر سے نامور پنجابی شعراء کرام شرکت کریں گے۔ عوام کو بھی فیملی سمیت شرکت کی دعوت دی جاتی ہے۔ فیملیز کے لیے اسپیشل اہتمام کیا گیا ہے۔ مشاعرے میں شرکت کرنے والے تمام شعراء کرام کو مہر محمد ریاض سیال لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں اسلام آباد میں ہوئی موٹر سائیکل ریس، 17 منٹ سے کم ہونے والی اس ریس میں حصہ لیا بائکس لور نے اور اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ آئیں آپ کو دکھاتے ہیں اس کی چند جھلکیاں۔